24 अक्टूबर 1952 को पैदा हुए, 1979 में सियासत का आगाज़ किया और कौंसलर मुंतखब हुए, 1985 में पहली मरतबा कौमी असम्बली के रुकन बने, मजमूई तौर पे 5 मरतबा कौमी असम्बली के रुकन और 1 मरतबा सूबाई असम्बली के रुकन रह चुके हैं। उनका तल्लुक़ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से है। पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट की हुकूमत में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के मुशीर भी रहे। आइए उनसे बात करते हैं। शेख साहब, आप कैसे हैं? जनाब वाला। शेख साहब, ये बताएं कि आपने कहा कि मेरी बदकिस्मती है कि मैं सियासतदान नहीं बन सका। आप साल से मुख्तलिफ सियासी जमातों से मुंसलिक रहे। क्या आप ये बताना पसंद करेंगे कि सियासतदान कौन होता है? सियासतदान कौन होता तो इंसान ही है, लेकिन अपनी अपनी आदतें हैं। इतना मैं आपसे अर्ज़ करूँगा, आप अगर अपने माजी में झांक के देखें, उस क्या थी सहाफ़त जो थी, सहाफ़त का क्या मेयार था? यही ना, सच बोलना, सच लिखना और सच्चों का साथ देना। ये आपकी सहाफ़त थी। अब सियासत में ये नहीं रहा, जैसे सहाफ़त में नहीं रहा अब वैसे सियासत में नहीं रहा। बिल्कुल एग्जैक्टली। यकीन करें, इसका नुकसान क्या हुआ? उसका नुकसान ये हुआ कि आपका जो आपने अचीव करना था या जिसमें आपको बेहतरी आनी थी, वो तंजूली की तरफ से। आप क्या अचीव करना चाह रहे थे? मैं चाहता था कि लोग बिल्कुल दुरुस्त बात किया करें, लोगों को उम्मीद न दिलाया करें, क्योंकि मेरे नज़दीक आपने क्या आपने जो सवाल खुद पैदा किया कि आपकी बदकिस्मती है कि मैं सियासतदान नहीं बन मैं सका। वही अर्ज़ कर रहा हूँ ना, वो बदकिस्मती को ज़रा मैं डिफ़ाइन कर देता हूँ। डिफाइन कर लीजिए। रोज़ाना बिला नागा जब मैं अपने ऑफिस आके बैठता हूँ, अब भी और माजी में भी, तो सोच के आता हूँ कि आज मैं लोगों के साथ झूठ बोलूँगा, जो वो सुनना चाहते हैं मैं वो सुनाऊँगा उनको। लेकिन मेरी बात किस्मती है कि मैं उन सियासतदानों की तरह नहीं हो सका जो सिर्फ उम्मीद दिलाते हैं, और इंतहाई ख़तरनाक चीज़ है। मैं जब ऑफिस में आके बैठता हूँ ये सोच के कि आज मैं झूठ बोलूँगा या लोगों को उम्मीद दिलाऊँगा, जब मैं आके बैठता हूँ शक्ल देखता हूँ उसकी जो मेरे पे इत्मीनान करके उम्मीद करके मेरे पास आया, तो मैं सोचता हूँ कि मुझे झूठ नहीं बोलना चाहिए इसके साथ। आप झूठ बोलते हैं? हो सकता है, आप कहते हैं बड़े हैं आप। मैं नहीं कह रहा, आपने कहा है कि आप झूठ बोलते हैं। नहीं, मैंने कहा था कि मैं सोच के आता हूँ कि आज झूठ बोलूँगा, लेकिन झूठ नहीं बोलते। नहीं कर सकता मैं। तो फिर क्या होता है उसके नतीजे में? फिर लोग मुझसे नाराज़ हो जाते हैं ना, जब मैं सच कहता हूँ तो फिर नाराज़ हो जाते हैं कि मैं ये काम नहीं कर सकता, ये काम मेरे बस में नहीं है। तो वो मुझसे ये बात सुनना नहीं चाहते, क्योंकि इतना ज़्यादा हमने उम्मीद लगा दी है लोगों में कि अब वो सच को उसके जिम्मेदार आप खुद नहीं है? मैं भी हूँ, आप हैं? बिल्कुल हूँ। आगे चलते हैं। वो कौन था जिसको बाजवा ने कहा कि आप लोग मारूसी सियासत छोड़ क्यों नहीं देते? जब ये बात आपके इल्म में आई तो आपने बाजवा से कहा अगर आपका बेटा होता तो आपकी भी ख्वाहिश यही होती कि वो आर्मी चीफ बने। ये बात आपने बाजवा से कहाँ कही, कब कही और क्यों कही? ये एक GHQ में एक मीटिंग थी इफ्तार साहब, कोई याद है कब? प्रेजेंटेशन थी। मैं उस वक्त गालबन चेयरमैन था डिफेंस कमेटी का। ये टेन्योर है मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट का। शायद जाने वाले थे उस वक्त जब मैं गया था। शायद जाने वाले थे। नवाज शरीफ साहब प्राइम मिनिस्टर थे ना, फिर उसके बाद ख़त्म हो गए, फिर आगे शायद खान अब्बासी साहब आ गए। उस वक्त GHQ में एक प्रेजेंटेशन थी, मिलिट्री जो आपका होता है MO गालबन, उसकी थी, और फिर बाजवा साहब तशरीफ लाए थे। बाजवा साहब ने बहुत सारी बातें की थी। जब लंच टेबल पे बैठे हुए थे तो वहाँ पे बाजवा साहब ने कहा कि आप मारूसी सियासत से जान क्यों नहीं छुड़ा लेते? मैंने उनको पंजाबी में ये कहा था कि बाजवा साहब, मारूसी सियासत वही करेगा ना जिसे को धी पुत्र होएगा, और अगर वो मारूसी सियासत करता है, मैं अपने बेटे को आवाम के सामने लाता हूँ, अगर आवाम उसको नहीं मानती है तो ठीक है, ख़त्म हो जाता है। मारूसी सियासत में तो आपका बेटा और बेटी दोनों आए, बेटी बरतानिया में और बेटा यहाँ पे। अर्ज कर रहा हूँ ना, यही तो मैं आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि जब आप अपने बेटे को आप पुट करते हैं तो अगर लोग उसको एक्सेप्ट नहीं करते, ठीक है। उस खाने में कौन कौन और मौजूद था जब आप ये बात कर रहे थे? सेनेट कमेटी थी,
پوری. کوئی نام لے دیجیے ایک دو. نام کیا کرنا ہے آپ؟ کیوں نام ہوتی نہیں سینٹ کمیٹی کے؟ آپ نے کیا کرنا ہے نام؟ تاریخ کا حصہ ہوتے ہیں. ہوتے ہیں. ہاں. بغیر نام کی بات ہو سکتی ہے. اگر نام لے لیجیے کوئی جرم ہے؟ نہیں، اچھا نہیں لگتا. بری آپ نے کون سی بری بات کی؟ باتیں ایسی انہوں نے کی کہ مجھے نہیں مناسب لگ رہا کہ میں ان کی بات تو موروثی سیاست کی ہوتی ہے، بری بات تو نہیں ہے. بات صرف موروثی سیاست کی نہیں ہے نا. یہ تو باجوہ صاحب نے کہی تھی نا، بات سننا ہی چاہتے ہیں. تو میں نے جب سم اپ کیا تھا تو اس وقت پریزنٹ کر رہے تھے سینٹ کو جنرل قیوم، ریٹائرڈ سینیٹر تھے. انہوں نے آخری خطبہ جاری فرمایا تو میں نے کہا جی ہولڈ آن پلیز. میں الیکٹڈ آدمی ہوں، میں چیئرمین ڈیفنس کمیٹی ہوں پارلیمنٹ کا. یہ میرا پروگریٹو ہے کہ میں سم اپ کروں. مجھے اچھی طرح یاد ہے میں نے یہ کہا تھا جب ان کی تقریروں کے جواب میں کہ 1947 میں آپ کا اور میرا ادارہ اکٹھے اراد ہوئے تھے، لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ میرے ادارے کو دن بدن کمزور کر دیا گیا، اور اس کی وجوہات کیا تھی یہ مجھ سے زیادہ آپ جانتے ہیں. یہ آپ نے جنرل قیوم کی تقریر میں مداخلت کرتے ہوئے کہا جب وہ ختم کر چکے تھے اس کے بعد میں نے ان سے جنرل قیوم آپ کی پارٹی کے سینیٹر تھے. جی سر. روحیل اظہر صاحب، اس مرتبہ انتخابات میں آپ کا حلقہ کیوں تبدیل کر دیا گیا؟ یہ غیر ارادی طور پہ ہوا یا اس حوالے سے آپ سے مشاورت کی گئی تھی؟ یہ ارادتاً کیا گیا. شاید میری آواز نہیں اچھی لگتی تھی. آپ کی آواز میں کیا خرابی ہے؟ اتنے سال سے آپ لائل رہے اپنی پارٹی کے، سچ. کبھی آپ نے پارٹی سے اختلاف نہیں کیا. سچ. یہ کون سا ایسا سچ بول دیا جس پہ آپ کے خلاف ہوگی؟ کوئی واقعہ ہے؟ یہ بڑی پہلے کی بات ہے. جب 2008 میں یہ بات ہوئی تو میاں صاحب نے، بڑے میاں صاحب نے، نواز شریف صاحب نے خاصی شفقت کرتے رہے ہیں. اب نہیں کر رہے؟ نہیں، میں یہ نہیں کہہ رہا، کرتے رہے ہیں. انہوں نے ایک میٹنگ کال کی جس میں اس فقیر بھی شامل تھا. وہ جانا چاہ رہے تھے، لوگوں سے مشورہ کر رہے تھے کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ الائنس کرنا چاہیے. تو سب اسی بات کے متفق تھے، اتفاق تھا کہ کرنا چاہیے. مجھ سے انہوں نے جب پوچھا تو میں نے کہا جی اتنے لوگ یہ کہہ رہے ہیں اچھی بات ہے تو اچھی بات ہی ہوگی. نہیں، آپ اپنے خیالات کا اظہار کریں. میں نے کہا جی میرے نزدیک یہ الائنس ٹھیک نہیں ہے. آپ کو یاد ہے کہ آپ کے والد پاکستان پیپلز پارٹی کے رکن تھے؟ اسی لیے میں نے کہا تھا، میں نے اسی لیے کہا تھا کہ یہ آپ کے لیے ٹھیک نہیں رہے گا. ان کی سیاست اور آپ کی سیاست میں زمین آسمان کا فرق ہے. اور کیا یہ حقیقت ہے ایک دفعہ آپ بھی پاکستان پیپلز پارٹی کے ٹکٹ پہ الیکشن لڑا 97 میں محترمہ کے انڈر چیئر پرسن. آپ لاہور پیپلز پارٹی کے جنرل سیکرٹری بھی رہے. تو پھر کیا اختلاف تھا؟ میرا اختلاف نہیں تھا. آپ کیا سمجھانا چاہ رہے تھے میاں نواز شریف صاحب کو؟ میں اصول کی بات کر رہا تھا کہ آپ کی سوچ اور ان کی سوچ آپس میں نہیں ملتی. اور پھر آپ نے یہ بڑا ایک بہت بڑا اٹھایا ہوا تھا بیڑا کہ ہم پرویز مشرف کے خلاف ہیں. تو پرویز مشرف اس وقت صدر تھا تو آپ نے پھر اس سے جا کے حلف بھی لینا تھا. تو میں نے یہ بات ان سے عرض کی تھی کہ آپ کا یہ، اور پھر میری بات وہ سچ نکلی. تھوڑی دیر میں آپ علیحدہ ہو گئے. علیحدہ ہونے سے پہلے پھر بلایا انہوں نے. اب کیا کرے؟ میں نے میاں صاحب سے کہا، میاں صاحب ایک پنجابی کی مثال ہے، آپ نے سنی ہوگی، آپ کے کانوں سے ضرور. یہ کس سن کی بات ہے؟ وچ ایئر؟ یہ 2008 2008 میں یہ آئی ہے نا پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ. لیکن اس سے پہلے تو چارٹر آف ڈیموکریسی ہو چکا تھا. تو پھر کیا ہوا؟ وعدہ ہو چکا تھا کہ ہم جمہوریت کے ساتھ اکٹھے جائیں گے. اس سے کیا فرق پڑا یار؟ بی بی آئیں، اس کے بعد آئیں، آ کے انہوں نے طے کیا. پھر پرویز مشرف ہی تھا نا اس وقت. اب آپ کھڑے ہو جائیں اگر اپنے معاہدوں پہ تو اور چاہیے کیا؟ پھر تو کام ہی بن جائے گا. اچھا، ہم بات کر رہے تھے کہ آپ کا اختلاف ہوا میر محمد نواز شریف سے. اختلاف نہیں ہوا، پیپلز پارٹی کے ساتھ مت جاؤ. اختلاف نہیں ہوا، میں نے اپنی رائے دی کیونکہ یک شخصی رائے تھی. اس رائے کے نتیجے میں کیا ہوا؟ آپ نے دیکھا نا، اس کے بعد آپ کا الائنس ٹوٹ گیا تھوڑے عرصے کے بعد. اس الائنس کو چھوڑیں، آپ کا جو الائنس تھا میاں محمد نواز شریف سے، اس کا کیا بنا؟ وہ ٹھیک ہے.